बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल मन काना अदुव्वन लिजिब्रीला सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। आज मैं आपको सूरत बकरा की आयात मुबारका 97 और 98 का बकिया हिस्सा अर्ज करूँगा, उनकी तफसीर, उनकी तशरीह अर्ज करूँगा। मेरे दोस्तों, तफसीर करने से पहले मैं आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ, अल्लामा तालिब हुसैन करमानी बस्ती यासराबाद चाक मुगल तहसील महल जिला विहाड़ी सूबा पंजाब पाकिस्तान से कि मेरे चैनल करमानी टीवी 3 और करमानी टीवी को, जिसमें कुरान मजीद फुरकान हमीद की तफसीर है, और दूसरा चैनल है जो मैंने अर्ज किया है 3 करमानी टीवी 3, उसमें नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, इत्काफ तमाम मसाइल मौजूद हैं। आपने दोनों को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट ज़रूर करना है ताकि आपको भी सवाब और मुझे भी सवाब। मेरा सोच ये है कि पूरी दुनिया में इस्लाम फैले, अल्लाह का कलाम फैले, मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान फैले, इस्लाम फैले। आपने भी मदद करनी है ताकि दुनिया में फैल जाए इस्लाम, और ये ना कहे क़यामत के दिन कि हम तक इस्लाम और कुरान और मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान नहीं पहुँचा। मेरे दोस्तों, अब मैं आपको इस आयात मुबारका की तफसीर करता हूँ। कुल मन काना अदुव्वन लिजिब्रीला, कुल मेरा महबूब फरमा दे इनको यहूदियों को, कुल मन मर्द हो या औरत हो दोनों को फरमा दे। अदू कहते हैं दुश्मन को। कुल मन काना अदुव्वन लिजिब्रीला, जो दुश्मन हो जिब्रील का, इसका माना है, तर्जमा है। अब मैं इसकी तफसीर अर्ज करता हूँ, आपने गौर से सुनिए ताकि आपको अरबी और अल्लाह का कलाम समझ आ जाए। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मेरा महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनको फरमा दे, इन यहूदियों को फरमा दे, अगर ये यहूद हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के दुश्मन हैं तो फिर अल्लाह ताला भी इन यहूदियों का दुश्मन है। ऐ अमेरिका और कनाडा और जहाँ ज़मीन है वहाँ के बसने वाले यहूदियों, सुन लो, जो अल्लाह तबारक व तआला ने आप पर तौरात भेजी है, मूसा कलीम भेजा है, तो आप मूसा कलीम की शरीयत अब मनसूख हो चुकी है। अब मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत मौजूद है, इस पर अमल करो। गुज़श्ता तमाम जो थे रसाइल और कुतुब वो मनसूख हो चुकी हैं। अब कुरान मजीद फुरकान हमीद जो है ये नासिख है, इस पर अमल करें। समझे, अगर आप जिब्रील के दुश्मन हैं तो फिर अल्लाह के भी आप दुश्मन हैं। अल्लाह ने फरमाया, जो जिब्रील का दुश्मन है वो अल्लाह का दुश्मन है, अल्लाह भी उनका दुश्मन है। मेरे दोस्तों, अदू उसका माना मैंने अर्ज किया, हद से तजावज़ करना। दुश्मन भी हद से तजावज़ करता है, दुश्मन को कहते हैं, इसलिए इसको दुश्मन कहते हैं। अगर कोई भी किसी के साथ दुश्मनी करे तो उसको कह दो, तो उसको अदू कहते हैं। अगर कोई आदमी किसी के साथ दुश्मनी करे, वैरी करे, कुछ भी करे, तो उसको अरबी में दुश्मन कहते हैं, इसलिए अदू का लफ्ज़ फरमाया गया कि अदुव्वन लिजिब्रीला, जो जिब्रील का दुश्मन है। अज़ीज़ मोहतरम, अब जिब्रील की तफसीर करता हूँ। कुल मन काना अदुव्वन लिजिब्रीला, जिब्रील की तफसीर करता हूँ कि जिब्रील किस लुगत का लफ्ज़ है, कौन सी ज़बान का लफ्ज़ है, मुफरद है या मुरक्कब है। अजल मतलब ये मुरक्कब है, जबर अलहदा है और ईल अलहदा है। जिब्रील, जिब्रील इब्रानी नाम है, जिब्रील इब्रानी लफ्ज़ है, जबर और ईल से माखूज़ है। जबर अलहदा है, ईल अलहदा है, दो मुफरद जमा हुए मुरक्कब बन गया। दो जुमलों को मुरक्कब कहते हैं, एक को मुफरद कहते हैं अरबी में। अच्छा, मतलब ये मुरक्कब है। तो फिर जबर का माना क्या है? जबर का माना है अब्द। अब्द का माना होता है बंदा, यानी अब्दुल्लाह, अल्लाह का बंदा। अब्द का माना जबर है। अब इब्रानी ज़बान में, ये इब्रानी ज़बान का लफ्ज़ है। इब्रानी ज़बान, तौरात इब्रानी ज़बान में थी, मूसा कलीम अलैहिस्सलाम इब्रानी ज़बान बोलते थे, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा कलीम की ज़बान में तौरात
اور جو دوسرے لوگ وہاں کے رہنے والے تھے ان کی عبرانی زبان تھی، اس لیے عبرانی زبان میں تورات بھیجی تاکہ ان کو سمجھ آ جائے۔ قرآن مجید فرقان حمید جو ہم پر نازل ہوا، میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان جو تھی وہ عربی تھی، قرآن بھی عربی میں آیا۔ تمام عرب متحدہ جتنے بھی عربی ہیں، عربستان ہے، سعودی عرب ہے، عراق ہے، جو بھی ملک ہیں، یمن وغیرہ، سوڈان، جو عربی بولتے ہیں، میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم عربی تھا، عربی زبان وہ لوگ بولتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی قرآن مجید فرقان حمید عربی زبان میں نازل فرمایا تاکہ سمجھ آ جائے۔ اگر قرآن مجید جس طرح ہماری زبان سریکی، پنجابی، پشتو وغیرہ ہے، قرآن کو سمجھنا پڑتا ہے، ہر لفظ سمجھنا پڑتا ہے، تو عبرانی زبان کے لفظ بھی قرآن مجید میں ہیں۔ سریانی زبان کی ہے، موسیٰ عیسیٰ علیہ السلام کی سریانی زبان تھی، انجیل بھی سریانی زبان میں آ گئی، یعنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو سہولت دی، ہر نبی کی زبان میں کتاب اتاری، ان لوگوں کی زبان میں کتاب اتاری تاکہ سمجھ آ جائے۔ اے یہودیوں سنو، میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ دنیا چند دن کی ہے، آپ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لائے، کلمہ پڑھے، قرآن پڑھے، دل اور زبان سے جو ہے پڑھے، تصدیقم بالقلب پر عمل کریں۔ میں دوسرے میں عرض کر رہا تھا کہ عبد کا معنی جو ہے بندہ ہے، اور ایل کا معنی اللہ ہے، اور جبریل، میکائیل، اسرائیل ہے فرشتوں کے نام پر، اللہ کا نام آخر میں ہے۔ تو یہ عبرانی زبان کا لفظ ہے جس کا معنی ہے، یعنی کہ جبر کا معنی جو ہے عبداللہ ہے، یعنی اللہ کا بندہ۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس بارے میں فرماتے ہیں کہ جبریل کا معنی عبداللہ، میکائیل کا معنی عبید اللہ، اور ہر نام میں جو ایل ہے اور وہ عبداللہ کے معنی میں ہے، یہ بحقی شریف میں بھی موجود ہے۔ میں تفسیر کربانی جلد اول جو ہے سورہ بقرہ کی آیات مبارکہ جب 97-98 کی ہے تو میں نے بھی تشریح کی ہے۔ میرے دوستو آپ کو سمجھ آ گئی کہ جبر کا معنی جو ہے وہ بندہ ہے، اور ایل کا معنی اللہ ہے، یہ عبرانی زبان کا لفظ ہے، اس کو آپ نے خوب سمجھنا ہے تاکہ قرآن سمجھ میں آ جائے۔ اور میرے دوستو اب میں آپ کو حضرت ابو امامہ کی روایت عرض کرتا ہوں۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد مبارک فرمایا، جبرائیل کا معنی جو ہے، جبرائیل کا نام عبداللہ ہے، اور اسرائیل کا نام عبد الرحمن ہے۔ پہلے میں نے عرض کیا کہ اسرائیل جو ہے میکائیل، اس کا معنی عبید اللہ ہے۔ اب میں نے اسرافیل کا معنی بھی ساتھ کیا ہے، اسرافیل کا معنی جو ہے، نام جو ہے عبد الرحمن ہے۔ سمجھ جائیں، جبریل کا معنی جبر، بندہ، اور ایل کا معنی اللہ۔ میکائیل جو میں نے اس کا ذکر کر دیا کہ میکائیل کا جو ہے نام وہ ہے عبداللہ، اور اس کے بعد میکائیل اسرافیل کا لفظ ہے۔ اسرافیل کا معنی کیا ہے؟ اسرافیل کا معنی ہے عبد الرحمن۔ پھر سمجھ لیں، اسرافیل کا معنی عبد الرحمن، آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ یہ اسرافیل کا نام حضرت ابو امامہ کی جو روایت میں نے عرض کی ہے، یہ مسند احمد میں موجود ہے، وہ بھی میرے پاس موجود ہے، میں نے تفسیر میں حوالہ دیا ہے اس کا، آپ مسند احمد بھی پڑھ سکتے ہیں، اور میں تفسیر کربانی جلد اول 97-98 آیات مبارکہ سورہ بقرہ کی، اس میں بھی موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں۔ میرے دوستو، حضرت علی بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بروی ہے کہ فرماتے ہیں کہ جبریل کا معنی جو ہے وہ میں نے پہلے عرض کیا کہ عبداللہ ہے، اور میکائیل کا نام عبید اللہ ہے، اور اسرائیل کا نام عبد الرحمن ہے۔ میں نے دوسری روایت کی عرض کی کہ حضرت علی بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، تاکہ آپ کو بار بار سمجھانے سے، روایت عرض کرنے سے سمجھ آ جائے۔ دوسری بار بار روایت دوسری سے تیسری سے روایت کرتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے، حوالہ بھی جو ہے موجود ہو۔ میرے دوستو، میں نے عرض کیا کہ جبریل کا نام عبداللہ ہے، یعنی اللہ کا بندہ، اور میکائیل کا نام ہے عبید اللہ۔ اصل میں لفظ کا معنی ایک ہی ہو۔ اسرائیل کا نام عبد الرحمن، یعنی رحمان کا بندہ۔ عبد کہتے ہیں بندہ کو، عبد غلام کو بھی کہتے ہیں، لیکن یہاں پر عبد معنی بندہ ہے، اور رحمان کا بندہ، یہ اسرافیل کا نام ہے۔ وہ جو ہر چیز ایل کی طرف لوٹتی ہو وہ اللہ کی بات کرنے والی ہے، یہ حضرت ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر تبری میں لکھا ہے، اور میں نے اپنی تفسیر کلمانی میں بھی لکھا ہے۔ اکرمہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ جبریل کا معنی عبداللہ ہے، اور میکائیل کا نام عبید اللہ ہے، اور فرمایا کا معنی اللہ ہے، ایل کا یعنی
सूरत तौबा में आयात मुबारक 10 में है, किसी मोमिन में ना कराबत का लिहाज करे न अहद का। फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका, इन्नहु में ज़मीर 2 माने का एहतमाल रखती है। फ़ल्लाहु नज़्ज़ला, अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्रील को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब पर नाजिल किया। दूसरा मतलब है फ़इन्ना जिब्रीला, जिब्रील ने कुरान को आपके कल्ब पर नाजिल फरमाया। अल्लाह ताला ने दिल को खास तौर पर जिक्र किया क्योंकि अक्ल, इल्म और मार्फ के हसूल की जगह है बेइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से। यानी हज़रत जिब्रील इस्लाम कुरान मजीद को अपनी मर्जी के से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में नहीं लाए। अल्लाह तबारक व तआला ने भेजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जिब्रील लेकर आए, यानी अल्लाह ताला के हुक्म से, अपनी मर्जी से जिब्रील अलैहिस्सलाम नहीं लेकर आए। अलबर अल्लाह ताला ने फरमाया, यहूदियों फिर ये तुम्हारा दुश्मन कैसा हुआ? यानी कि जब जिब्रील अपनी मर्जी से नहीं लेकर कुरान मजीद फुरकान हमीद आए, बेइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से लेकर आए। यानी हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम कुरान मजीद को अपनी मर्जी से, पसंद से रसूल सल्लम के दिल में नहीं नाजिल किया, बल्कि अल्लाह ताला के हुक्म से उतारा, नाजिल किया। ऐ यहूदियों फिर ये तुम्हारा दुश्मन कैसा हुआ जिब्रील? हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इसके मुतालिक फरमाते हैं कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के इज़्न वो हुक्म से कुरान नाजिल किया और उस पर आपके कल्ब पर, दिल पर उसको मरबूत कर दिया। अज़न मुहतरम, मुसद्दिक़ लिमा बैन यदैह, ये कुरान पहले नाजिल शुदा किताबों की आयात की और उन रसूल की तस्दीक करने वाला है। ये इब्न जरीर ने अपनी तफसीर तबरी में लिखा है और हज़रत जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब दुर मंसूर में, और मैं अल्लामा अरशद करमानी ने अपनी तफसीर करमानी जिल्द अव्वल सूरत बकरा की आयात मुबारक 97 और 98 जो है, जब मैंने इसकी जो है तफसीर किया, लिखा है अला क़ल्बिक, अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह के वास्ते से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब, दिल पर नाजिल फरमाया, दिल में नाजिल फरमाया, क्योंकि कल्ब कुरान मजीद को समझता है, दिल को समझता है। और मुसद्दिक़ लिमा बैन यदैह, ये कुरान जो है ये अगली किताबों की तस्दीक करता है, यानी तौरात, ज़बूर, इंजील को सच्चा कहता है, लेकिन आजकल जो ये किताबें मौजूद हैं उनमें रद्द बदल कर दिया गया है। हज़रत कतादा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मुसद्दिक़ लिमा बैन यदैह, तौरात, इंजील, कुरान जो है उनको, उनकी पिछली गुज़श्ता किताबों की तस्दीक करने वाला है। अज़ल मतलब आज मैंने आपको दस दिया, आपने समझा, और इंशाअल्लाह फिर आप लोगों को भी शेयर कमेंट करके भेजेंगे ताकि आपको भी सवाब हो और मुझे भी सवाब हो। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।